शफी के मजहब के मुताबिक तो मेरा निकाह ही नहीं हुआ था, जब निकाह ही नहीं हुआ तो ये तलाक भी नहीं हुई, लिहाजा मैं उनके मजहब के मुताबिक अब दो आदिल गवाहों की रोशनी में दोबारा निकाह कर रहा हूं। तो प्रैक्टिकली एक चीज मुमकिन नहीं है। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित है कि हाथ छोड़ के आपने नमाज पढ़ी? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित नहीं है। किसी भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से ये बात साबित नहीं है कि हो क़याम की हालत तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ ना बांधे हों। किसी भी सही हदीस से साबित नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ बांधे, वज़अ यदहुल युमना अला यदिहिल युस्रा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दायां हाथ अपने बाएं हाथ के ऊपर रखा। कुछ आइमा भी ये करते थे और अहले तशरीह करते हैं, वो किस चीज़ को देखना? पता नहीं किसको बताते हैं, ये तो उनसे पूछा जा सकता है कि जो लोग हाथ छोड़ के नमाज पढ़ते हैं उनसे दलील तो उनसे पूछनी है ना कि तुम क्यों छोड़ते हो। हमें तो ये पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नमाज भी क़याम की हालत में हाथ छोड़ के आपने नहीं पढ़ी, हाथ बांधे। मेरे अहले सुन्नत भाइयों के यहाँ सबसे जो मशहूर तरीन इमाम है वो इमाम अबू हनीफा नुमान बिन साबित। जो हनफी हैं वो इमाम अबू हनीफा की पैरवी करते हैं, उनके इमाम हैं, उनके यहाँ काबिल इज़्ज़त हैं। लेकिन अगर मज़हब अहले बैत के दरवाजे में आओगे तो वही अबू हनीफा मैं सुन्नी किताबों से दिखाऊंगा। वो कह रहा अगर मैं 2 साल जाफर सादा की शागिर्दी ना करता तो मैं जहालत की मौत मर जाता। उधर इमाम है, इधर नौकर है। आओ दूसरे इमाम की तरफ चलते। दूसरे इमाम है उनके इमाम शाफई, उसने तो हद ही कर दी, उसने तो इंतहाई कर दी। ऐसा जुमला कह दिया कि आज तक अकलें शजदर है। इमाम शाफी ने कहा माता शाफी लैसा यदरी अली रब्बाहु अम रब्बाहुल्लाह, शाफी मर गया मगर पहचान ही नहीं सका अली अल्लाह है या अल्लाह अली है। आए एक इमाम का नाम लेते आए, यूं अंबार लगाऊं मैं उन इमामों के। तीसरे इमाम है उनके अहमद बिन हंबल, उनका नाम है, उनके मानने वाले हंबली कहलाते हैं। इमाम अहमद बिन हंबल से उनके बेटे ने पूछा बाबा मुझे रुतबों के एतबार से सहाबा के नाम लिखवा। उन्हें 3 सहाबा का नाम लिखवा के अली का छोड़ के बाकी नाम लिखवाने शुरू कर दिए। 13 नाम जब हो गए तो बेटे ने कागज कलम जमीन पे फेंक दिया। उसने कहा बाबा मैं सोच रहा था कि आप अली का नाम अब लिखवाएंगे, अब लिखवाएंगे, अब लिखवाएंगे, अब लिखवाएंगे। बाबा इतनी दुश्मनी है आपके दिल में अली की, 13 नाम गुजर गए, आपने अभी तक अली का नाम ही लिखवाया। अहमद बिन हंबल ने बेटे को झिड़क दे के कहा शर्म कर, तू सहाबा का पूछ रहा है, अली सहाबी नहीं, अली मोहम्मद का भाई है। अगले इमाम है इमाम मालिक, और इमाम मालिक जो है, इमाम मालिक ने तो सारी पैरवी जाफर सादा की। आज भी सऊदी अरब में जितने मालिकी हैं वो हाथ खोल के नमाज पढ़ते हैं। वो कहता है कि मैं तो इमाम जाफर सादा की फिका की पैरवी करता हूँ। इसका मतलब उधर इमाम है, इधर नौकर है। सहाबी जन्नत में जा सकता है लेके नहीं जा सकता। सहाबी कौसर पी सकता है तो जो आप मेरी तरफ रखेंगे पूरी पिला नहीं सकते। हमारी मजबूरी है, हमें जाने वाला नहीं चाहिए, हमें लेके जाने वाला चाहिए। आप ज़हन मजलिस में लेके आए तो मैं बात आपसे करूं। अब जितने भी इमाम हैं ये वो इमाम हैं जितने मजहब जाफरिया के अलावा लोगों के पास इमाम हैं। मैं मिंबर पे बैठ के कुरान पे हाथ रख के ऐलान करें, उन इमामों में से किसी एक ने भी नबी को नहीं देखा। अगर आप उससे तरीके पूछेंगे मैं तरीके बता दूंगा। एक 75 साल बाद आया, एक 85 साल बाद आया, एक 95 साल बाद आया, एक 120 साल बाद आया। अब जो 75 साल बाद आया उन्हें क्या पता कि नबी नमाज कैसे पढ़ते थे, उन्हें क्या पता नबी रोजा किस वक्त खोलते थे, उन्हें क्या पता कि नबी का तरीक़ाकार क्या था। अगर आप कहेंगे कि आप शिया भी बताएं आपने दिन से लिया है तो हम बता देते हैं हमने अली से दीन लिया है। उसने आंख खोली नबी की गोद थी, नबी ने आंख बंद की अली की गोद। हमने मजहब हसन से लिया जो नबी की गोद में रहते थे, हमने दीन हुसैन से लिया जो नबी के कांधों पे बैठते थे। 3 तरह के तरीके हैं दीन लेने के लिए। मौजू पसंद है या नहीं पसंद है? 3 तरह के तरीके हैं दीन लेने, सहाबा, अहले बैत, अज़वाज मुताहरा। 3 शारे हैं, 3 रस्ते हैं नबी तक पहुंचने के। या सहाबी नबी तक पहुंचाता है, या अहले बैत नबी तक पहुंचाता है, या नबी की बीवियां नबी तक पहुंचाती हैं। 3 तरीके हैं दीन लेने के। हम शिया जो है सिर्फ अहले बैत से लेते हैं। बाकी जितने मसलक हैं उनके पास 2 शारे हैं, वो कहते हैं हमारे पास 2 रस्ते और हैं। हम सहाबा के जरिए दीन लेते हैं, हम नबी की अज़वाज के जरिए से दीन लेते हैं। आंखों में आंखें डालो किसी डेरे पे बैठ जाते हैं, फैसला पंचायत की सूरत में करते हैं। सहाबी पूरा दीन दे ही नहीं सकता। कैसे? सहाबी वही बात बताएगा जो घर से बाहर हुई। दुआ फरमाएंगे सहाबी आपको मस्जिद की बातें बता सकता है, सहाबी बाजार की बातें बता सकता है, सहाबी नबी की वो बातें बता सकता है जो नबी ने घर से बाहर की। घर के अंदर सहाबी जा नहीं सकता। कुरान की आयत पर्दा बन के खड़ी है कि मेरे मोहम्मद के घर में दाखिल ना होना, इसके मतलब सहाबी दरवाजे के बाहर है। अब वो दीन देंगे वो जो घर से बाहर है।
वो आयत है जो घर के अंदर आई, वो कौन बताएगा? अगर आप दीन लेंगे नबी की ज़ौजा से, तो नबी की बीवियां वही दीन बताएंगे जो घर के अंदर था। उन्हें क्या पता मस्जिद में कौन सी आयत आई, मैदान में कौन सी आयत आई, रज़ा में नबी ने कौन सा खुतबा दिया, बज़म में नबी ने कौन सा खुतबा दिया। सहाबा घर से बाहर का दीन दे रहे हैं, नबी की बीवियां घर के अंदर का दीन दे रही हैं। हमें फख्र है, हमने दीन अहले बैत से लिया है। नबी घर में होते थे, ये गोद में होते थे। नबी मस्जिद में होते थे, ये पुष्ट में होते। मतवज्जे हैं सब? तो इसका मतलब है कि दीन मोतबर तरीन है अहले बैत से। अहले बैत से दीन लोगे तो उसमें किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं। सहाबा का मवाजना अहले बैत से नहीं हो सकता, नबी की बीवियों का मुकाबला अहले बैत से। अच्छा, अगली मजे की बात बताऊं, दुनिया के पास जितने हैं वो नबी के हैं, हमारे पास जितने हैं वो नबी से हैं। जो चुप बैठे हैं वो वजह पूछ रहे हैं, मैं वजह पढ़ता हूं। लोगों के पास के हैं, नबी के सहाबी, नबी की बीवी, नबी के रिश्तेदार, नबी के करीबी। हमारे पास के वाला एक भी नहीं। या अली अंता मिन्नी, ऐ अली तू मुझसे, हसन मिन्नी, हसन मुझसे, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे, अल फातिमा तो बस तो मिन्नी, फातिमा मुझसे। उधर के है, इधर से है। दरूद के वालों पे नहीं होता, से वालों पे। बिस्मिल्लाह। दरूद के वालों पे नहीं, दरूद से वालों पे। हमारे पास के नहीं, हमारे पास से है। लिहाजा साहबी और अहले बैत और हमारे पास 12 इमाम, 12 के 12 औलाद रसूल। इमाम एक भी अच्छा होना तो वो उम्मत पार करवा देता है। हमारे पास 12 हैं। अगर कोई बंदा मुझे कहे कुरान से साबित कर, अभी कुरान मेंबर पे लिया, मैं भी साबित कर देता। चांदनी रात ही 2 इमाम घर से निकले, हक का एक बातिल का। हक का इमाम मूसा, बातिल का इमाम फरौन। आगे मूसा, पीछे मूसा की कौम, पीछे फरौन, पीछे फरौन का लश्कर। कुरान कहता सामने आ गया दरिया नील। अल्लाह ने ये बातें कुरान में वक़्त गुजारने के लिए नहीं की, किताब मोटी करने के लिए नहीं की, नसीहत के लिए की है कि ये जो मौलवी कुरान को रट्टा लगा रहे हैं कुछ समझें भी। कुरान की एक भी आयत नहीं है कि मुझे रट्टा लगाओ। कुरान को समझना इबादत है। मूसा अपने बंदे बचा रहा था, फरौन अपने बंदे लेके मूसा के पीछे जा रहा था, सामने आ गया दरिया। कुरान कहता है कि मूसा की कौम घबरा गई, वो डर गई। उन्होंने कहा आगे जाएंगे तो दरिया में गिर जाएंगे, पीछे जाएंगे तो फरौन पकड़ लेगा। उन्होंने मूसा से कहा मूसा क्या करें? मूसा ने अल्लाह से पूछा क्या करें? कौम ने मूसा से पूछा क्या करें? कौम ने मूसा से पूछा क्या करें? मूसा ने अल्लाह से पूछा क्या करें? लफ्ज़ फिर दोहराने लगा, कौम ने मूसा से पूछा क्या करें? मूसा ने अल्लाह से पूछा क्या करें? खुदा ने का तरीका भी यही होता है, रैयत हुज्जत से मांगे, हुज्जत अल्लाह से मांगे, बंदे इमाम से मांगे, इमाम अल्लाह से मांगे। कौम ने सीधा या अल्लाह मदद नहीं कहा, डायरेक्ट या अल्लाह मदद नहीं कहा। कौम को पता था कि जब हुज्जत दरमियान में हो तो फिर डायरेक्ट अल्लाह से ताल्लुक नहीं बनाते, हुज्जत के जरिए अल्लाह को बुलाते हैं। कौम ने मूसा से कहा, मूसा बता के, तवज्जो मेरी तरफ करना, मूसा बता क्या करे? मूसा ने अल्लाह से पूछा, अल्लाह बता क्या करे? आवाज़ परवरदिगार आई, आवाज़ कुदरत आई। देखेंगे आप मेरी तरफ तो मैं जुमले पढ़ूंगा, वरना मैं यहीं पे 2 सतरे मुसाहिब की पढ़ के छोड़ दूंगा। कौम ने मूसा से पूछा बता क्या करें? मूसा ने अल्लाह से पूछा बता क्या करें? खुदा ने फौरन कहा मूसा हमने तुझे असा मोजे पे दिया है, इस असा को दरिया पे मार। मूसा ने असा को दरिया पे मारा, लहरें फट गई, पानी ने रास्ता दे दिया, रास्ता बन गया। कबीले 12 थे, कौमें 12 थी। मूसा ने कहा मेरे मालिक रास्ता तूने एक बना दिया, कबीले मेरे पीछे 12 हैं। खुदा ने कहा मूसा परेशान ना हो, दोबारा असा दरिया पे मार। मूसा ने दोबारा असा दरिया पे मारा। कुरान कहता रास्ते बन गए 12, रास्ते बन गए 12, रास्ते बन गए 12। आप अगर इधर उधर देख चुके हैं तो हदायत के रास्ते होते ही 12 हैं, निजात के रास्ते होते ही 12 हैं। मूसा ने अपनी कौम पार करवा दी, मूसा कौम पार लेके चला गया। कुरान मेरे सर पे रख, अल्लाह ने एक मासूम को इतनी ताकत दी है कि वो 12 कौमें पार करवा देता है। 12 मासूमों में इतनी ताकत नहीं कि वो एक कौम को पार कर। मूसा वाले सारे पार,
کس وجہ سے؟ عملوں کی وجہ سے، امام کی وجہ سے۔ یا تو مجھے کوئی مولوی ثابت کرے کہ اللہ نے موسیٰ کے بندے عمل دیکھ کے دریا سے گزارے تھے، کہ ایک فرشتہ دریا کے باہر کھڑا ہو گیا تھا، نا پہلے اعمال دکھاؤ پھر بچاؤں گا۔ نہیں، انہوں نے کہا سارے گزارو، امام اچھا ہے۔ فرعون کے سارے مرے، امام برا تھا۔ موسیٰ والے بچے امام کی وجہ سے، فرعون والے مرے امام کی وجہ سے۔ جب حضرت موسیٰ دریا کے درمیان میں پہنچ گئے تو موسیٰ کی قوم نے پیچھے مڑ کے دیکھا کہ فرعون بھی اسی رستوں سے آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا موسیٰ معجزہ ہمارے لیے تھا، اسے کہہ راہ بند کر، وہ پیچھے آ گیا ہے۔ موسیٰ نے بھاگتے ہوئے گھوڑے پہ کہا میرے اللہ اسے تو روک، فرمایا تو اپنے بچا، تو اپنے بچا، میرے مالک فرعون مارنا تو مار دے۔ خدا نے کہا آج صرف فرعون نہیں مارنا، آج آخری فرعونی بھی مارنا ہے۔ انہوں نے جھوٹا امام بنایا کیوں تھا؟ تو ذرا اپنے بچا، اسے ذرا اندر آنے دے۔ قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ کا آخری دریا سے قدم نکال رہا تھا، فرعون کا آخری دریا پہ قدم رکھ رہا تھا۔ خدا کہتا اس دن میں نے ملک الموت کو یہ نہیں کہا تھا اسے مار، اسے بچا، اسے زندہ رکھ، اسے مردہ کر۔ خدا کہتا اس دن پھر میری بھی غیرت کو جلال آ گیا تھا، میں نے نیل کی لہروں پہ وحی کر دی تھی، میں نے پانی کو حکم کر دیا تھا موسیٰ والوں کو چھیڑنا نہیں ہے، فرعون والوں کو چھوڑنا نہیں ہے۔ موسیٰ کا کوئی بندہ بچے نہ، فرعون کا کوئی بندہ بچے نہ، موسیٰ کا کوئی بندہ مرے نہ۔ میرا عقیدہ ہے اگر وہی پانی پہ ہو سکتی ہے، اللہ قیامت کو جہنم کی آگ میں وہی کر دے گا۔ علی والوں کو چھیڑنا نہیں ہے، علی کے دشمن کو چھوڑنا نہیں۔ کے گندے بچے، تیرا عارضی راج تھا، اب تیرا راج نہیں۔ ملنگ ہر وقت تجھ پر لعنت کرتے ہیں اور کوئی کم کاج۔ بسم اللہ۔ ہم نے 100% علی کو مانا ہے، مورتے دو گے محتاج نہیں۔ بڑا بے چین ملنگ ہے۔ سیدہ کونین اپنی حفظ و امان میں رکھے، امام اچھا ہونا چاہیے۔ ہمیں فخر ہے کہ ہمارا امام اچھا ہے، صرف اچھا ہی نہیں مالک ہے، صرف مالک ہی نہیں اللہ کی کائنات کا وارث ہے۔ بندے مسجدوں میں اللہ ڈھونڈ رہے ہیں، بندے خود کچھ دھماکے کر کے جنت ڈھونڈ رہے ہیں۔ مولوی نے تیرا دماغ خراب کر دیا۔ 5 مرلے پلاٹ لینا ہو تو پتہ کرتا ہے کہ مالک کون ہے۔ بندے کو جگہ پسند آ جائے، بندہ گھر دیکھنے کے لیے جائے، دروازے پہ دستک دے اور کل پاس اندر سے ایک بوڑھا بندہ باہر نکلے، بندہ کہے جی میں یہ گھر خریدنا چاہتا ہوں، عقیل شاہ جی وہ کہے کہ میں بیچ دیتا ہوں، بندہ کہے جی تو مالک ہے، وہ کہے نہیں میں مالک کا سسر ہوں۔ پیسے دے دو گے، سودا کر لو گے، آپ کہیں گے جی آپ قابل احترام ہیں لیکن مالک نہیں۔ آپ وہیں سے باہر نکلے، سامنے سے کچھ بندے آ رہے تھے، کہاں سے آ رہا بھائی؟ میں سودا کرنے کے لیے گیا تھا تو وہ گھر پہ مالک تو تھا نہیں، سسر تھا، وہ کہہ رہا تھا مجھے پیسے دے دے۔ میں نے کہا نہیں میں تو مالک کو دوں گا، تمہیں واپس آ۔ وہ کہیں جی ہم بیچ دیتے ہیں۔ آپ مالک ہیں؟ نہیں ہم مالک کے یار ہیں۔ یاروں کو پیسے دیے، سسر کو پیسے دیے، سالے کو پیسے دیے، مالک کو دیے نا۔ تو اللہ نے اتنی عقل دی ہے کہ 5 مرلے کے لیے مالک ڈھونڈتا ہے، ساری زندگی جنت ڈھونڈتا رہا اور مولوی سے پوچھا ہی نہیں کہ جنت کا مالک کون ہے۔ مالک کے پاس بندے نے اگر شاعر بڑے نہیں تھے، بڑے شاعر نے متوجہ ہیں صاحب؟ لہذا جنت ہے آل محمد کی ملکیت۔ میں آخری جملہ، میرے بعد میرے چھوٹے بھائی ہیں وہ آپ سے بہتر خطاب فرمائیں گے۔ 5 مرلے جگہ کے لیے بندے کاغذ دیکھتے ہیں، جنت کی ملکیت دیکھنی۔ آپ قرآن میں تجھے رجسٹری دکھاؤں، میں قرآن میں تجھے بے نامہ دکھاؤں، اللہ نے سودا کیا ہے جنت کا، رجسٹری قرآن میں ہے، سورۃ طہر میں مالکوں کا نام لکھا ہوا ہے۔ خدا کہتا ہے میں نے جزا میں دے دی ہے، جنت بھی حریر جنت ہے۔ حریر جنت کہتے ہیں جنت کی خوشبو۔ خدا کہتا ہے خوشبو بھی میرے پاس نہیں، اب وہ انہی کے پاس ہے، میں نے دے دیا، انہوں نے خرید لیا، انہوں نے قیمت ہی مجھے اتنی دے دی تھی۔
میں ہر نبی سے کہتا رہا خرید لو خرید لو خرید لو، کسی نبی سے قیمت دی ہی نہیں کی. انہوں نے اتنی قیمت دے دی ہے کہ میں نے عطا میں نہیں دی، جزا میں دے دی. عطائیں واپس ہو جاتی ہیں، جزائیں واپس. انہوں نے پوری قیمت دے کے مجھ سے خرید لی. خدا کہتا اب ان کی ہے، آپ بیٹے کے ہاتھ بکوائیں یا بہلول کے ہاتھ بکوائیں. اب ان کے بچے بیچیں یا ان کے نوکر بیچیں، اب ان کی ہے، ان کی ملکیت ہے. اب یہ جس سے مرضی بکوائیں. ہر نبی نے جنت کی قیمت امت سے مانگی بڑی. ہر نبی نے اپنی امت سے کہا جنت دوں، امت نے کہا دے. نبی نے قیمت مانگی، 50 نمازیں پڑھو، 3 ماہ کے روزے رکھو، میرے ساتھ یہ مل کے کام کرو. امت گھبراتی رہی، لوگ جنت سے پیچھے ہٹتے گئے. ہر نبی نے جنت اتنی مہنگی رکھی، لوگ دیکھ دیکھ کے ترستے رہے. حسین کے دروازے پہ ہی حسین نے اتنی سستی کی، اتنی سستی کی، جسے بندے سجدوں میں ڈھونڈ رہے تھے حسین نے ایک آنسو میں رکھ دیا. وہاں نبی کہہ رہے تھے سجدے دو جنت لو، نمازیں دو جنت لو، سر دو جنت لو. حسین نے کہا کچھ بھی نہ دے، ایک آنسو دے، لے مجھ سے جنت. اب اگلی سطر کہوں گا، کوئی ہائے کہہ دے گا تو اس کی مہربانی ہے. حسین نے لی مہنگی، بیچی سستی. دنیا کا دستور ہے کہ لوگ چیز سستی لے کے مہنگی بیچتے. حسین نے اصول بدل دیا. حسین نے خریدی مہنگی، بیچی بڑی سستی. تمہیں ایک آنسو میں دے دی، حسین نے خود ایک آنسو میں لی تھی. اکبر جیسا بیٹا، عباس جیسا بھائی، اون و محمد جیسے بھانجے، قاسم جیسا بھتیجا، یہ ساری چیزیں بھی دے دیتا تو شاید جنت تل جاتی. حسین نے قیمت اتنی بڑھائی کہ بہن کی چادر دے دی. بیٹی کے در دے دیے. اللہ مان. اکثر بندے کہتے ہیں کہ حسین کا محرم ختم ہو گیا، زینب کا محرم شروع ہو گیا. میں نے زندگی میں یہ جملہ نہیں پڑھا. حسین کا محرم بھی بہن کا محرم تھا، بہن کا محرم بھی حسین کا محرم. بزرگ جا کر پڑھتے تھے، جو اونٹ پہ تھی وہ کم مشکل میں تھی، اور جو نیزے کی نوک پہ تھا وہ زیادہ مشکل میں تھا. بہت بڑی مشکل ہوتی ہے اس بہن کو ننگے سر دیکھنا جو زندگی میں کبھی بھائی کے سامنے نہ آئی. بھائی کربلا میں سو گیا، بہن کربلا میں خیمے سے اٹھی، جلے ہوئے خیمے کی راکھ سے علی کی بیٹی نے اپنا پہلا قدم باہر نکالا. تاریخ انسانیت حیران رہ گئی. بی بی کربل سے چلی کوفہ آئی، کوفہ سے چلی شام آئی، 72 بازاروں سے گزری، 144 گلیوں میں کھڑی رہی، 288 موڑوں پہ پتھر کھائے، 21 بار دربار میں پیش ہوئی، بغیر چھت والے